अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं सैयद ज़ीशान हैदर। इस वक्त तकरीबन 3 लाख के करीब भारतीय तलबा का मुस्तकबिल ख़तरे में पड़ गया है। ये 3 लाख तलबा वो हैं जो कि भारत और कनाडा के ख़राब सफारती ताल्लुकात की वजह से इस वक्त जो है वो परेशान कुन सूरत हाल का सामना कर रहे हैं। जी नाजरीन, गुज़िश्ता 1 साल के दौरान भारत और कनाडा के दरमियान सफारती ताल्लुकात के हवाले से जो लावा उबल रहा था वो अब एक बम बनकर फट पड़ा है, जब कैनेडियन वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ने जो है उन्होंने ये फैसला कर लिया कि भारत के साथ सफारती ताल्लुकात को मुनक़ता किया जाए और उन्होंने 6 भारतीय जो है वो सफारती अमले को जो है वो बेदखल कर दिया और इसमें भारतीय हाई कमिश्नर भी शामिल है, जिसके जवाब में भारतीय हुकूमत ने भी कैनेडियन सफारतकारों को मुल्क छोड़ने का हुक्म दे दिया है। अब मामला हुआ क्या है? ये मामला 2023 से स्टार्ट होता है। इसकी तफसीलात आपके साथ शेयर करता हूं कि जब एक खालिस्तानी रहनुमा, खालिस्तानी सेपरेटिस्ट जो लीडर हरदीप सिंह निजार था, उसका कत्ल हुआ 2023 में कनाडा में, जिस पर कैनेडियन गवर्नमेंट ने डायरेक्ट इसका इल्ज़ाम लगाया है भारत और भारतीय खुफिया एजेंसी जो है वहाँ पर। कैनेडियन गवर्नमेंट ने बेसिकली ये इल्ज़ाम आयद किया कि यहाँ पर जो भारतीय ऑफिशियल्स हैं वो कनाडा में भारतीय खासकर सिख रहनुमाओं को कत्ल करने के वाक़यात में और इन साजिशों में डायरेक्ट इन्वॉल्व हैं, जिसको भारत ने मुकम्मल तौर पर रिजेक्ट कर दिया। हिंदुस्तान टाइम्स की एक रिपोर्ट के मुताबिक भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने कैनेडियन गवर्नमेंट से जो है वो इसके सबूत भी मांगे और डिमांड की कि अगर आपके पास इस हवाले से कोई सबूत है तो वो सबूत हमें दें। भारतीय अखबार हिंदुस्तान टाइम्स लिखता है, इंडिया आस्क कनाडा फॉर एविडेंस इन निजर मर्डर एंड वांट्स स्ट्रॉन्ग एक्शन अगेंस्ट एंटी इंडिया खालिस्तानीज। यानी कि भारत एक तरफ तो सबूत मांग रहा है कनाडा से और दूसरी तरफ कनाडा से ये भी दरख्वास्त कर रहा है कि आप जो भी एंटी इंडियन खालिस्तानी हैं उनके खिलाफ भरपूर एक्शन लें, क्योंकि भारत जो है वो इस सेपरेटिस्ट मूवमेंट को किसी सूरत में भी बर्दाश्त नहीं करता और भारत ये चाहता है कि अगर कोई खालिस्तानी भारत या भारतीय मुफाद को जो है वो नुकसान पहुंचाता है, वो चाहे कनाडा में हो, चाहे अमेरिका में हो या जहां भी, तो भारत जो है इस चीज़ को कंडेम करता है। तो दूसरी तरफ जस्टिन ट्रूडो वो डायरेक्ट इस मुद्दे को लेकर जो है वो असेंबली पहुंच जाते हैं। अब यहाँ पर गलती ट्रूडो से अगर इस मामले में हुई है और ये जो लावा 1 साल से उबल रहा था ये फटा कैसे है, वो ये हुआ कि जस्टिन ट्रूडो ने इस मामले को जो है वो इनडायरेक्टली जो है वो कन्वर्सेशन या बैकडोर चैनल्स के जरिए जो है वो डील नहीं किया, यानी कि जो सफारती चैनल्स यूज़ किए जाते हैं, कम्युनिकेशन की जाती, क्योंकि अगर आप इस तरह के मामले को जो है वो अमेरिका के साथ भारत का एक मामला हुआ है, सेम एलिगेशन अमेरिका ने जो है वो पन्नू केस में, पन्नू कौन है? पन्नू भी इसी तरह का एक खालिस्तानी सेपरेटिस्ट मूवमेंट का हामी और रहनुमा है, खालिस्तानी लीडर है, जिसको भारत ने मुकम्मल तौर पर जो है वो एक डिक्लेयर्ड टेररिस्ट करार दिया है। लेकिन ये पन्नू अमेरिका में रहकर ना सिर्फ भारत के खिलाफ जो है वो वीडियोस बनाता है, बल्कि अमेरिका में खालिस्तानी मूवमेंट को जो है वो सपोर्ट करता है और ये सेपरेटिस्ट मूवमेंट का हामी भी है और लीडर भी है। अब पन्नू के मामले में भी बिल्कुल ऐसा हुआ कि जब अमेरिका ने भारतीय हुकूमत पर यह इल्ज़ाम आयद किया कि उनका एक जासूस जिसका नाम था विक्रम यादव, और इस विक्रम यादव का कोड था CC1, विक्रम यादव पर यह इल्ज़ाम था कि ये एजेंट जो है ये अमेरिका में आता है और पन्नू को जो है वो कत्ल करने की कोशिश या साजिश करता है, जिसका अमेरिका को जो है वो अमेरिकन एजेंसी को पता चलता है और अमेरिकन एजेंसी जो है वो बैकडोर चैनल्स के साथ तमाम इंफॉर्मेशन जो है वो भारत के साथ शेयर करता है। अच्छा, ये अमेरिका ने जो है वो मुसलसल जो इंफॉर्मेशन मिली वो ऑफिशियल चैनल्स के थ्रू जो है वो भारत को देता रहा और इवन भारत ने ये बयान दिया। एक और रिपोर्ट आपके साथ शेयर करता हूँ पन्नू के हवाले से कि इस पे भारत का क्या रिएक्शन था और भारत ने ट्रूडो की तरह जो है वो इस केस को जो कनाडा के साथ भारत ने डील किया है वो अमेरिका के साथ क्यों नहीं किया। तो भारत ने इस पर अमेरिका को जवाब दिया, इंडिया टेल्स यूएस CC1 जो कि यादव का जो है कोड था, अरेस्टेड एज टीम हेड्स टू वाशिंगटन।
اب بھارت نے اس پر جو ہے امریکن موقف کی تائید کی اور CC1 کو جو ہے اریسٹ کر دیا. لیکن یہ معاملہ جو ہے وہ کینیڈا کے ساتھ اتنا ابال کیوں پکڑ گیا، اس میں اتنی جو ہے وہ پیچیدگیاں کیوں پیدا ہوئیں کہ بھارت اور کینیڈا کے درمیان سفارتی تعلقات ہی ختم ہو گیا. اب ان سفارتی تعلقات کے جو اس وقت خاتمہ ہیں اس کا بھارت کو بہت زیادہ نقصان ہو رہا ہے. ایک تو میں نے بھارتی طلبہ کی آغاز میں بات کی ہے کہ 3 لاکھ بھارتی طلبہ ہیں جن کو ویزوں کے مسائل کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، جن کو واپس اپنے ملک بھیجا جا سکتا ہے، یا جن کی تعلیمی سرگرمیاں جو ہیں وہ متاثر ہو سکتی ہیں ان حالات میں. اب بھارت کس طرح سے ڈیل کر رہا ہے؟ بھارتی حکومت جو ہے وہ مکمل طور پر اس چیز کو نگیٹ کر رہی ہے، ریجیکٹ کر رہی ہے تمام ایلیگیشنز کو. اور کینیڈا کا موقف یہ تھا کہ وہ جو 6 سفارتکار، خاص کر بھارتی ہائی کمشنر، ان سے انویسٹیگیشن کی بھارت ہمیں اجازت دے. آپ کو یہاں پر میں ایک بات سمجھاتا چلوں کہ جو سفارتی عملہ ہوتا ہے، جو سفارتکار ہوتے ہیں، ان کے پاس جو ہے وہ امیونٹی ہوتی ہے کہ آپ ان سے پوچھ گچھ نہیں کر سکتے، آپ ان سے انویسٹیگیشن نہیں کر سکتے، ان کو اریسٹ نہیں کر سکتے. تو کینیڈا یہ ڈیمانڈ کر رہا تھا بھارت سے کہ آپ ان کی امیونٹی جو ہے وہ ختم کریں، جو ان کی ڈپلومیٹک امیونٹی ہے. لیکن بھارت نے جو ہے وہ اپنے سفارتکاروں کو واپس بلا لیا اور اس کے جواب میں 6 کینیڈین سفارتکاروں کو گزشتہ روز بھارت نے جو ہے وہ ملک چھوڑنے کا حکم دے دیا ہے. اب یہ سچویشن جو ہے یہ بڑی خراب ہو چکی ہے. اچھا، اس طرح کے دی گارجین کی ایک رپورٹ ہے کہ انڈین گورنمنٹ جو ہے وہ نہ کینیڈا میں اس طرح کی حرکتیں کر رہے ہیں، نہ صرف امریکہ میں، بلکہ اس نے پاکستان میں بھی اس طرح کی کوششیں کی، اور خالصتانی رہنما ایک پاکستان میں انہوں نے جو ہے وہ مارنے کی یا مروانے کی کوشش کی ہے. تو پاکستان بھی یہ الزام عائد کرتا ہے کہ بھارت جو ہے وہ اس طرح سے اس طرح سے جو ہے وہ دوسرے ممالک میں انویڈ کرنے کی کوشش کرتا ہے، جو کہ یہ ہماری نیشنل سیکیورٹی کے اگینسٹ ہے. تو سیم سٹانس جسٹن ٹروڈو کا ہے. اچھا، اس وقت جو ہے وہ جسٹن ٹروڈو کے اگر ہم معاملے کو دیکھیں تو جسٹن ٹروڈو کا جو ہے وہ موقف بالکل کلیئر ہے. جسٹن ٹروڈو اس معاملے کی جو ہے وہ مکمل تحقیقات کرنا چاہتا ہے. کینیڈین پولیس جو ہے اس چیز کی انویسٹیگیشن کرنا چاہتی ہے کہ یہ ان کی نیشنل سیکیورٹی کا معاملہ ہے، اور نیشنل سیکیورٹی کے معاملے پر کینیڈا جو ہے وہ کمپرومائز کرنے کو بالکل تیار نہیں ہے. اور کینیڈا نے بڑا اگریسو سٹانس لیا ہوا ہے اس معاملے کو لے کر کہ آپ جو ہے وہ مختلف لوگوں کے ذریعے یا ٹیررسٹ گروپس کے ذریعے، اس میں جو ہے وہ اس شخص کا نام بھی آ رہا تھا کہ جو کہ ایک بھارتی سنگر جو ہے وہ ایک سکھ سنگر جو تھا اس کے قتل میں ملوث تھا، لارنس بشنوئی. لارنس بشنوئی کا بھی اس میں جو ہے وہ نام آ رہا ہے. لیکن بھارت جو ہے وہ یہ کلیم کر رہا ہے، یہ بتا رہا ہے کہ لارنس بشنوئی یا لارنس بشنوئی گینگ کا اس معاملے سے کوئی تعلق نہیں ہے، اور نہ ہی بھارتی آفیشلز کا ان قتل کے پیچھے جو ہے، اور اس کے علاوہ جتنے قتل ہوئے کینیڈا میں ان کے پیچھے بھارتی حکومت یا بھارتی آفیشلز کا کوئی تعلق نہیں ہے. بھارت جو ہے اس چیز کو مکمل طور پر ڈینائی کر رہا ہے اور کینیڈا سے یہ مطالبہ کر رہا ہے کہ آپ اس کے کوئی ایویڈنس ہمیں دیں، تاکہ اگر آپ کے پاس کوئی ایویڈنس ہے تو ہم اس پہ ایکشن لیں گے. جس طرح انہوں نے پنو کیس میں جو ہے امریکن ایویڈنسز کی بنیاد پر جو ہے وہ CC1 کے خلاف جو ہے ایکشن لیا ہے. لیکن کینیڈا جو ہے وہ خود تحقیقات کرنا چاہتا ہے اس تمام تر معاملے کی، اور بھارت کو جو ہے وہ اس وقت جو ہے کینیڈا لوپ میں نہیں لے رہا، اس کے ساتھ جو ہے وہ ڈائریکٹ کوآرڈینیشن ان کی نہیں ہو رہی. بہرحال یہ معاملات جو ہے کافی تناؤ کا اس وقت شکار ہو چکے ہیں، اور اس کا نقصان بھارت کو بھی ہو رہا ہے، کیونکہ ایک تو میں نے طلبہ والا معاملہ بتایا، دوسرا بھارت کو جو ہے وہ اقتصادی بہت بڑا اور تجارتی بہت بڑا لاس ہو سکتا ہے ان تمام تر صورتحال میں. بھارت کوشش کر رہی ہے کہ کسی طریقے سے جو ہے وہ ان تعلقات کو ایک تو جو ہے وہ ٹھیک کیا جائے. لیکن ایک چیز میں آپ کو یہاں پر بتاتا چلوں کہ بھارتی جو آئیڈیالوجی ہے نیشنلزم کی، وہ بہت سٹرانگ ہے. یعنی کہ بھارتی اپنے بھارتی ہونے پر بہت گرو محسوس کرتے ہیں، اور وہ کسی صورت میں یہ برداشت نہیں کرتے. یعنی کہ اگر آپ کسی بھارتی کو جو ہے وہ کسی ملک کی، میں ایک ایگزامپل دے رہا ہوں، اگر ایئر لائن کسی بھارتی شہری کے ساتھ کوئی غلط سلوک کرتی ہے، زیادتی کرتی ہے، یا کوئی ملک اگر بھارتی باشندے، بھارتی شہری کے ساتھ جو ہے وہ کوئی زیادتی کرتا ہے یا اس کو ویزا نہیں دیتا، تو بھارت اس پر اپنے نیشنلزم پر بالکل سٹینڈ کرتا ہے، اور ان کی آئیڈیالوجی ہے وہ بڑی سٹرانگ ہے کہ اگر آپ ہمارے شہریوں کے ساتھ ایسا کریں گے تو پھر آپ کے شہریوں کے ساتھ بھی ایسا ہوگا. اور اسی آئیڈیالوجی کو آپ نے دیکھا ہے اس کینیڈا کے کیس میں کہ کس طرح سے اگر کینیڈا نے ایکسپیل کیے ہیں تو بھارت نے بغیر ہچکچائے دوسرے ہی روز بھارتی جو وزارت خارجہ ہے انہوں نے یہ سٹیٹمنٹ جاری کر دی. فارن منسٹری نے یہ فوراً اپنی پریس ریلیز جاری کی کہ ہم کینیڈا کے 6 ایمبیسڈرز کو ملک چھوڑنے کا حکم ہم نے
दे दिया है। अच्छा, आज की एक और खबर पर हम आते हैं जो कि बहुत अहम खबर है। आज जो मकबूजा भारतीय मकबूजा कश्मीर में लद्दाख और मकबूजा कश्मीर को मिलाने वाली टनल के ऊपर जो है वो मजदूरों पर हमला हुआ है, और इस हमले के दौरान 7 से 8 मजदूर जो है वो जाँ बहक हो गए, जबकि मुतअद्दिद जख्मी हो गए, और उनमें 2 ऐसे हैं जिनकी जो है वो जान को बहुत ज़्यादा खतरा है और उनकी हालत ख़राब है। तो इस मामले को देखते हुए हलाकतों में इजाफे का खदशा भी जाहिर किया गया है। इस मामले पर भारत ने बड़ा सख्त मौक़िफ़ अपनाया है। भारतीय वज़ारत दाखिला ने जो है वो इसको इन्वेस्टिगेट करने की कोशिश वो कर रही है, और उन्होंने कहा कि हम दहशत गर्दी को किसी सूरत में कबूल नहीं करेंगे। लेकिन इस वक्त जो नौ मुंतखब वज़ीर आला हैं कश्मीर के, उन्होंने भी इस वाक़े की शदीद अल्फाज में मज़म्मत की है और तहकीकात का मुतालबा भी कर दिया है। अब देखना यह है कि भारत के इंडियन ऑक्युपाइड कश्मीर में, मकबूजा कश्मीर में इस वक्त तकरीबन 5 लाख के करीब भारतीय फौजी मौजूद हैं, और चप्पे चप्पे पर भारतीय फौजियों के मौजूद होने के बावजूद इस तरह की कार्रवाई का हो जाना जो है वो एक बड़ा अचंभे की बात है। और हैरत हो रही है कि वो कौन से अनासर थे, कौन सा ग्रुप था जिसने इन मज़दूरों पर हमला किया है। और ये मज़दूर जो है वो इलाकाई थे, उस इलाके के रहने वाले थे, और इस वक्त उनके घरों में जो है वो सफ़े मातम बिछी हुई है, और भारतीय हुकूमत इसकी तहकीकात के लिए जो है वो उन्होंने एक कमेटी तश्कील दे दी है। नाज़रीन, आप हमारे चैनल को इसी तरह से प्यार देते रहें, सपोर्ट करते रहें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। मज़ीद नई खबरों, नए मौज़ूआत के साथ आपके साथ सामने हाजिर हूँगा। तब तक के लिए अल्लाह निगहबान, अल्लाह हाफ़िज़।